आपकी बच्ची के पास अच्छा मोबाइल कहीं से आ गया है, कोई अच्छा सूट वो पहन रही है जो कि आप नहीं लेके दे सकते, तो उनसे पूछेंगे ये कहाँ से आया है। या हम लोग जैसे पास्टर जॉन कह रहे थे कि हमारी बच्चियां बाहर कहीं पर भी जो है वो सिक्योर नहीं है। आज हम अपने मोबाइल को टाइम दे देते, लेकिन हम अपने बच्चों को, उनके बचपन को खो देते हैं। तो बच्चियों की अगर हम बात करते हैं तो पहली दरसगाह जैसे कहा जाता है कि माँ की गोद है। पास्टर जॉन एडी और सिस्टर रिचल जॉन ने एक वुमेन एम्पावरमेंट कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उनकी कोशिश थी कि हम किस तरह से मसीही बेटियों को बाइख्तियार बना सकते हैं और किस तरह से उनको इस मौजूदा दौर में जीने का सलीका बता सकते हैं और किस तरह से उनकी जबरन शादियां और किस तरह से हम उनके मज़हब तब्दील करवाने की रोकथाम कर सकते हैं। सिस्टर रिचल जॉन ने इस प्रोग्राम में एक बहुत ही अहम सवाल किया कि हम किस तरह से अपनी मसीही बेटियों को ईमानदार बना सकते हैं। सिस्टर रिचल जॉन इसमें एक सवाल करती है कि किस तरह से एक माँ अपनी बेटी की परवरिश कर सकती है कि वो 1000 लोगों में भी खड़ी हो तो कोई भी उसे वर्गला ना सके और किस तरह से वो अपने ईमान पर खड़ी रहे। तो आए उनका सवाल सुनते हैं और जो बहन जवाब देने लगी है उनका जवाब सुनते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ये बहुत ही अहम वीडियो है। बड़ा खूबसूरत बयान कर रहे थे और मुझे एक बच्ची की बात याद आ गई कि एक बच्चा था, वो स्कूल के अंदर था, तो उसकी टीचर ने उससे पूछा कि बेटा मुझे कोई अपने बचपन की याद बताओ। वो थोड़ी देर के लिए खामोश हो गया और फिर आहिस्ता से उसने बोला कि मुझे याद नहीं। तो आगे से उसकी टीचर ने उससे कहा कि क्या कोई भी तेरी याद नहीं है? तो जानते उस बच्चे ने क्या जवाब दिया? उसने कहा कि मेरी अम्मी के पास इतना वक्त नहीं होता कि मेरे साथ कोई याद बना सके। तो आज जरा गौर करें कि जो माएँ हैं वो कितना टाइम आप अपने बच्चों को देती हैं। जब आप बच्चों के साथ बैठते हैं तब यादें बनती हैं, जब आप बच्चों के साथ खेलते हैं तब यादें बनती हैं, जब आप उनके साथ गपशप लगाते हैं तब यादें बनती हैं। क्या कभी आपने अपनी जवान बेटी को, मैं माओ से बात कर रही हूं, क्या आपने गले के साथ लगाया है? उनसे पूछा है कि तेरा कैसा स्कूल चल रहा है, कैसे हालात है, तू खुश है नहीं खुश? आज हम अपने मोबाइल को टाइम दे देते, लेकिन हम अपने बच्चों को, उनके बचपन को खो देते हैं। तो आज हमारे दरमियान में बाजी महनाज मौजूद है और माँ जो होती है बाजी, वो हर मजहब के अंदर पहली दरसगाह होती है बच्चे के लिए। तो जैसे पास्टर जॉन ने बात की कि अगर ये डर हमारी जिंदगी के अंदर बैठ जाएगा कि अगर हमारी बेटी चली जाएगी उसके साथ ये हो जाएगा, तो फिर तो हम आगे स्टेप ही नहीं उठा सकते। आप भी सोशल वर्कर हैं, आप पब्लिक डील करती हैं, आप बाहर जाती हैं। कैसे एक माँ को अपनी बेटी की परवरिश करनी चाहिए कि वो हजारों के अंदर भी खड़ी हो जाए लेकिन वो पकीज़ा रहे, वो अपने ईमान से डगमगाए ना। जो मारिया के साथ होना था वो हो गया है, लेकिन जो बाकी है उन बच्चियों को हम कैसे जो है वो ईमान में मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि जो ईमानदार बेटियां होती हैं वही मसीह के पीछे चलती हैं। तो क्या इसके ऊपर आप बात करेंगे, आपका क्या ख्याल है? मसीह में सबकी सलामती और थैंक यू सो मच सिस्टर रिचल, पास्टर जॉन, आपका कितने खूबसूरत सेमिनार के लिए कि जो आपने मुनक्किद किया है। एज ए मदर अगर मैं बात करती हूँ तो सबसे पहले तो आपको अप्रिशिएट करती हूँ कि आपने आज बहुत सी माएँ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं और मेरा ख्याल है कि हर तबके से यहाँ पर जो है वो माएँ मौजूद हैं। अगर हम माँ होते हुए अपनी बच्चियों की, बच्चियों की दोनों, लेकिन आज टॉपिक हमारा बच्चियों का है, तो बच्चियों की अगर हम बात करते हैं तो पहली दरसगाह जैसे कहा जाता है कि माँ की गोद है। तो एक माँ जो है, जैसे सिस्टर रिचल ने कहा कि हमें उनको टाइम देना चाहिए। बहुत दफ़ा हम लोग, जैसे पास्टर जॉन कह रहे थे कि हमारी बच्चियां बाहर कहीं पर भी जो है वो सिक्योर नहीं है, ये कॉन्फिडेंस भी पेरेंट्स ने देना है। उनको डिस्करेज नहीं करना, कोई भी उनका प्रॉब्लम है तो उनको एनकरेज करें, उनको बताएं कि किस तरीके से उन्होंने बाहर निकलना है और बाहर के लोगों को किस तरीके से फेस करना है। माँ की बात अगर हम करते हैं तो जब अपनी बच्चियों को आप टाइम देंगे, जब अपनी बच्चियों को आप ये सिखाएंगे कि मेरे पास या तुम्हारे वालिद के पास जितने भी वसाइल हैं उसी में रहना है, आपने उनसे बाहर नहीं निकलना। आपकी बच्ची के पास अच्छा मोबाइल कहीं से आ गया है, कोई अच्छा सूट वो पहन रही है जो कि आप नहीं लेके दे सकते, तो उनसे पूछेंगे ये कहाँ से आया है।
یا اگر آپ کی بچی آپ کو کچھ خود سے دے رہی ہے کہ آج ہم گھر میں کچھ اچھا پکا لیتے ہیں، جبکہ وہ آپ نے یا اس کے فادر نے نہیں دیا، یا جہاں کہیں وہ کما رہی ہے وہاں پر اتنا اچھا نہیں کما رہی کہ وہ آپ کو دے رہی ہے کہ آپ یہ سب کچھ کر لیں، تو اس سے سوال کریں کہ یہ کہاں سے آیا ہے. آپ کی بچی آ کے اگر آپ سے کوئی بات کرتی ہے، باہر اس کے ساتھ کسی نے کوئی بدتمیزی کی ہے، کچھ بھی کہا ہے، تو اس کی بچی کی بات سنیں اور اپنی بچی پر یقین کریں. اپنی بچی کی بات پر یقین کریں، اس کو کانفیڈنس دیں. اور اس طرح سے جب آپ اپنی بچی کو ویلیو کریں گے، جب بھی کچھ اچھا وہ پہنتی ہے تو بجائے باہر کا کوئی اس کی تعریف کرے کہ تم تو بہت پیاری لگ رہی ہو، آپ لوگ خود کریں اس کی تعریف. کیونکہ آپ کی بیٹیاں، ہماری بیٹیاں بہت خوبصورت ہیں. بجائے اس کو کوئی یہ کہے، جیسے ابھی میں یہاں پر بات سن رہی تھی، نومی کی بات سن رہی تھی، اس نے کہا کہ کوئی آپ کو یہ کہہ رہا ہے تم تو بہت پیاری لگ رہی ہو، باہر کوئی یہ بات نہ کہے، اس کو خود سے پتا ہو کہ وہ پیاری ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے بہن بھائی، اس کے ماں باپ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تم تو بہت پیاری ہو. کچھ اچھا کام کرتی ہے، کھانا اچھا بناتی ہے، گھر کا کوئی کام اچھا اس نے کیا ہے، اس کو اپریشیٹ کریں. ضروری نہیں کہ ہم لوگ A+ گریڈ کی بات کر رہے ہیں، 90% کی بات کر رہے ہیں. اگر اس نے 70+ بھی مارکس لیے ہیں، 70% بھی مارکس لیے ہیں، تو اس کو اپریشیٹ کریں. جتنے قابل وہ ہے اسی پہ ہی اس کو اپریشیٹ کریں. مت سوچیں کہ آپ کی فیملی میں فلاں نے تو فرسٹ ڈویژن لی تھی، میری بچی نے سیکنڈ یا تھرڈ ڈویژن لی ہے، تو یہ تو کسی قابل ہی نہیں ہے. ہم کرتے ہیں. اگر میں ایز اے مدر بھی بات کرتی ہوں تو ہم اپنے بچوں کے ساتھ کرتے ہیں. ہم ان کو ہمیشہ دوسروں کے مقابلے میں یا دوسروں کے ساتھ اس کا کمپیریزن کرتے ہیں. اور اسی طرح ایمان کی بات سسٹر ریچل نے کی، تو جیسے موسٹلی ہم میں سے جب ہم کسی کو سمجھاتے ہیں تو ایگزامپل دیتے ہیں کہ اگر ایک گلاس بھرا ہوا ہے تو اس میں اور کوئی کچھ نہیں ڈال سکتا. جب وہ پہلے سے ہی بھرا ہوا ہے، جب آپ ان کو ایمان میں اتنا مضبوط کر دیں گے، گھر سے ان کی تربیت آپ اتنی اچھی کر دیں گے، تو باہر سے پھر جو مرضی کوئی کر لے، وہ کچھ بھی ان کو جو ہے وہ بہلا پھسلا نہیں سکتا. کیونکہ گھروں سے ہی وہ سب کچھ جو کسی نے باہر اس کو دینا ہے، آپ لوگ ان کو دے چکے ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے چرچ لیڈرز کی بات بعد میں آ جاتی ہے، پولیٹیکل لیڈرز کی بات آ جاتی ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ ایز اے پیرنٹس، ماں ہوتے ہوئے یا باپ ہوتے ہوئے ہم نے کیا کیا. ہم اپنی بچیوں کے ساتھ کھڑے تھے جب وہ مشکل میں تھی، یا اس نے ہمیں کچھ بتانا چاہا تو تب ہم نے اس کی بات سنی. جیسے سسٹر ریچل نے کہا، تو اپنے بچوں کو ہمیں ٹائم دینا چاہیے. ان کے ساتھ ٹائم گزاریں، ان کے ساتھ یادیں بنائیں، اور ان پر یقین کرنا سیکھیں، اور ان کو جو ہے کانفیڈنس دیں. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. ہم نے جو پاسٹر ریچل جون نے سوال کیا، اس کے جواب میں یہ سیکھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اپنی مسیحی بہنوں بیٹیوں کو کیا کرنا ہے، ٹائم دینا ہے، ان کو کانفیڈنس دینا ہے، ان کی تربیت کرنی ہے کہ کوئی بھی آ کر ان کو اپنی باتوں میں ورگلا نہ سکے. تو آپ کی اس ویڈیو کے متعلق کیا رائے ہے، اور آپ کی پاسٹر جون ایڈی اور سسٹر ریچل جون کی اس کاوش کے متعلق کیا خیالات ہیں جو انہوں نے اس وقت وومن امپاورمنٹ ایک پروگرام کروایا ہے کہ ہم اپنی جو مسیحی بیٹیاں ہیں ان کو اچھے طریقے سے تربیت دے سکیں. تو آپ کی پاسٹر جون ایڈی اور سسٹر ریچل جون کے متعلق کیا رائے ہے اس پروگرام کے متعلق، وہ بھی آپ کمنٹ میں ضرور لکھیں. ایسی اور مزید مسیحی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.